माची माशाल्लाह हंचुक शमा गेंदगाए मदरो एदा मौजूद हैं तौरबता और बेसिकली के हंचु के वाजह हनी नाम गे PB47 है बाई इलेक्शन है हवाला है पेसर चमावती गापा शुरू करना वाजह है जमायत इस्लामी है पार्टी जिंद है दुरुस्तानी शुक्रिया लोटा अदा करना कि यक मजने वशें गपे यक शर तरीक़े या चौके आइया गप जा पूरा वती सपोर्ट बाप है पार्टी है नुमाइंदा है बा सपोर्ट कन गाया और माँ उम्मीद करें कि ये यकें रोची है अमराहदारी है ये नबी भले दां के ये मैं इलेक्शन है सिलसिला है या चिरंद इंशाल्लाह कामयाबी के बाप है बीते माँ ये हूँ श्योरिटी हाँ लोटा दया कि मैं अमराहदारी इंशाल्लाह कायम भी गूँ पाठिया ये हल्का है तो का हर्च गप्पी के वाजह को वहाँ चुके आइया वब पेश कब थों गश कि ये मसाइल के आइया पेश को था ये सिर्फ जमायत इस्लामी है मसला नहा ये मैं दुरुस्त हैं अवाम है और ख़ासकर केच डिस्ट्रिक्ट है और ख़ासकर ये तौरबत सिटी है इर्द गिर्द इलाका यानी मसला है और शानी हल कना अल्लाह ताला है कि मारा ये मौका दाता मनी जिंद है वाजिब ज़हूर है मिनिस्टर इंफॉर्मेशन और हायर एजुकेशन ये मैं दुरुस्तानी ज़िम्मेदारी है कि माँ ये मसला हल बिकने और रिलीफ हमिंचो मैं दस्ता बीत कम आवती अवाम और इलाका मरदमा भी दें कम के माँ पदा वाजज ज़हूर हूँ गुशा इसी सरा बल्ले कम के डिटेल गप हों खुद का कि सूबाई हुकूमत को जाम हद दादा ये प्रोजेक्ट या ये प्रोग्राम सरा ची हद दादा कार्रवाई शुरू होता भले मनी मीटिंग हन्नी हो गो कमिश्नरा बिता सूबी और बाकायदा कौशकलात हैं हमें के फ्लड प्रोटेक्शन बंद है इसी बारह हम गप को था और चीज़ें ज़ार सिटी गवर्नमेंट है वती ये ना चीज़ें PSDP रिव्यू भी गए इंशाअल्लाह ताला ये चुशे मजने गप्पे न हैं वो ये हल बीतते हमें हुकूमत और मैं दौर तो का इंशाअल्लाह शमा गेंदे बाकी सैलाब ज़दगानी का हवाला है कि एरिया कवर बिबंगो लाजमी है कवर बिबंग वकदान है कौशकलात हैं इबारा वाजा ज़हूर शर्त शुमारा पेश कुत कानते बयाना और मज़ीद हंचु के शमा गेंदगाए हनी व सिलसिला इलेक्शन है गे भले इंशाअल्लाह माँ रवग आए हों पता दिगिया जल से ही आई तो का हूँ मज़ीद शमा मैं प्रोग्राम आनी हवाला है इश्क ने कि ये सही माहन तो का माची कारकिर्दगी में ची बिता चाहे मरकज़ी नुमाइंदा के मना शुमे या मैं सूबाई नुमाइंदा माशाअल्लाह ची पेशरफ्त बिता और आइया के अलावा मुस्तकबिला हों कि माँ हर्च कार के लोटें करें चाहे तालीम हवाला भी या के हेल्थ फैसिलिटीज़ या के हंचो के डिफेंस प्रोडक्शन है ने मगाचे हर्च कार और रोज़गार बुनियादी या चीज़ें आई बार हैं इंशाअल्लाह शमारा मज़ीद हाल दें भले मायदा लोटा दो चीज़ें अफसोस है इजहारा हूँ का ना कि हन्नी ये दूनी मजने हादसा हैं कि गैस सिलेंडर आनी के बनते ये इलाका तो का इसी वास्ता ऑलरेडी माँ कराची हूँ चीज़ें डॉक्टरन गोमा गप को था और मज़ीद निके मसूबा क्वेटा रवा इंशाअल्लाह आउदा हूँ हाल अहवाल कना के ची तरीक़ा कार प्राइवेट सेक्टर नेमगा या गवर्नमेंट नेमगा छे एज पार्टनर्स माँ ये डौले हादसातानी फर्स्ट एड इमरजेंसी वास्ता ची कुत कने कि बाज़ रंदा मामूली अगर हादसा हों भी आ डौले इमरजेंसी सेटअप्स ना मैं सिविल हॉस्पिटल हस्ता ना RHCs तो का हस्ता और नुकसान हमें इलाज दा रवगे टेंबा दरमियान है कि फासलें हमिश तो का बाज़ रंदा मारा जानी नुकसान बनते
نی برن سینٹر برن کیسز آنی حوالہ چے انشاءاللہ تعالی ہوں جلد ما شمارا کہ چے ڈسٹرکٹ عوام واسطہ ہوں آیا کہ اعلان انشاءاللہ پارٹی کانتے میں جند ہوں کا منی وتی ہوں ذاتی کوششیں یہ مطلب یہ افسوسناک چیزاں شانچے اگر پریونشن بھی تے انسپیکشن بھی یا سسٹم بھی کہ گیس سلنڈر اگر لیک آہانی چیکنگ بھی آہانی باقاعدہ یک طریقہ کار میکینزم ہنچیں بھی کہ چشیں زیادہ نیما برداشت کت نہ کنے شاپ کے من خیالہ 14 نقصان مارا بیتا جانی نقصان او ہنی یہ کسانی چوک کے من خیالہ تقریباً 9 اگر ما غلطہ مچی نہا بلے من خیالہ 9 دنگا بیران بیتا چوک یہ مزنی چیزاں او اشان گورنمنٹ پریونٹ کت کا بلے افسوس ہے کہ پیسرگی حکومتاں نہ چشیں سوچ بیتا گنا ویژن بیتا گنا احساس بیتا منی خیال گوشی چاہے یہ بان سیلنڈر مچیانی LNG یا LPG والا گیس سیلنڈرز آنی یا میں گاڑیاں حادثہ کے بانتے بسانی حادثہ بانتے آہوں پریونٹیو بان اگاں میکینزم ان پلیس بھی بیتے یہ چیزاں سراہوں ماں مطلب 4 گائن انشاءاللہ ہنچے سسٹم ان پلیس کریں کہ چشیں حادثہ و بان کسے داشت اتنا کا بلے بزاں کم تر بباں او یک محدود او مبنتے بائدم مبنتے ماں ہمیں چیزاں انشاءاللہ کوشش کریں میں یک رندی پدا واجہا جماعت اسلامیہ شکریہ ادا کرنا کہ ہاں یہ ٹیم میں سپورٹ کرنے گا آیا ہوں انشاءاللہ یہ امراہ داری ہر وقت آئی بیتے نیشنل ہوں پالیٹکس چلی او پدا صوبائی لیول ہوں ریجنل لیول ہوں او ہر یک کی ہر پارٹی یا وتی نمائندہ کے ہستا آہاں یہ اجازت داتا کہ الیکشنز وہاں یا بائی الیکشنز بنتے ہیں ہر جگہ مطلب یک اکاموڈیٹڈ طریقہ یا بزاں وتی فیصلہ ہیں وط بکنانتے یہ اختیار دائگ بیتا او ہنچو تو گشے کہ ہاؤ مرکزہ و مخالفہ نشتگاں اگر یا دگیا مثالی مشمارہ بدیاں BNP مینگلیں صوبہ یا اپوزیشنہ نشتہ مرکزہ گورنمنٹ گوما نشتہ مطلب یہ یک نیچرل ڈیموکریٹک پروسیجر اس طریقہ کار ہستے ہیں اپوزیشن چاہتے ہیں کہ مطلب یہ گورنمنٹ جنگ جالی بچہ جالی و بیتنا کا کہ الیکشن بھی گایا محلوق آئے گئے ووٹ دے گائیں یک یا پیسرا ہوں اخبار والا یہ منہ ہم یہ سوال کو کہ زرداری گش گئیں کہ یہ درو جالی طریقہ یاد کرنا منگو وتی ڈیموکریٹک پروسیجر ون نفی کرنے گائیں اگا مخلوق عوام ووٹا کے نمنی ووٹا وہ مخلوق عوام کے اعتدانتے ہیں نا پولنگ اسٹیشن سرا ماں گیند گائیں کہ عوام آئے گئے ووٹ دے گئے اور ہما مردمہ دے گئے کہ آئیے وتی یک یا وہ پارٹی آئیڈیالوجی یا امراہ داری ہیں یا ہما نمائندہ کے ووشتا تا یا سپورٹ کرنے گئے بلے اگن تو گشے اشیاء چھ باوجود یہ پروسیس چھ باوجود شما گشے کہ یہ نبیت تگاں گڑبزاں شما وتی ڈیموکریٹک پروسیس ون نفی کرنے گا